अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर साजिदा शाहनवाज और आपके लिए लाई हूँ एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट पब्लिक मैसेज। वो मैसेज ये है कि चूँकि मैं पाकिस्तान में पहली डॉक्टर हूँ जो रिप्रोडक्टिव स्टेम सेल के ऊपर काम जिसने किया, और अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ काम किया बल्कि लोगों को इसके रिजल्ट दिए। अभी प्रॉब्लम, आप मेरी इससे पहले वाली वीडियो को आज ज़रूर सुनिएगा। वो वीडियो जो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड की, मैं उस वक़्त आउटडोर में बिज़ी थी। अभी मैं अपने बेडरूम में आई तो मैंने सोचा कि आपको ये छोटा सा क्लिप बना के आप लोगों को मैं अपलोड कर दूं। आप उसको एक तो देखिएगा और उसमें सुने कि उसमें किस तरह का प्रॉब्लम आप जैसे लोगों को फेस करना पड़ रहा है। होता क्या है कि मैं जब वीडियो अपलोड करती हूँ, आप लोग उसको शेयर करते हैं। कई दफ़ा मैं कोशिश करती हूँ कि मैं नंबर वगैरह दूँ, आप लोग देखते ही नहीं ऊपर कि नंबर क्या है, टेलीफोन नंबर क्या है। दरमियान में कई लोग उसमें शामिल हो जाते हैं क्योंकि ये पब्लिक वीडियो है। कई लोग, मैंने देखा, मुझे कई लोगों ने बताया भी कि डॉक्टर साहबा उसके अंदर बहुत सारे लोग आ जाते हैं और वो कहते हैं कि डॉक्टर साहिदा से अगर आपने रब्ता करना है, ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेनी है तो आप हमसे रब्ता करें। और ये जो सूरत हाल है कि फौरी तौर पर रब्ता करें, फिर लोग उनसे इनबॉक्स करते हैं और इनबॉक्स करके फंस जाते हैं। ये एक दफ़ा मुझे पहले भी किसी पेशेंट ने ये बात बताई, लेकिन मैंने उनकी बात पे शायद यकीन नहीं किया था। और जो मुझे आज मेरी आंखें खुली हैं, मैंने ज़रूरी समझा कि आप लोगों को मैं बताऊं कि प्लीज़ आप लोग इनबॉक्स में कोई आपको कहे कि मैं आपको डॉक्टर साजिदा का टाइम लेकर देता हूं, मैं आपको, आप पहली तो बात है आप पैनिक ना हो। देखें, ये वो काम है जो पाकिस्तान में अभी बहुत कम लोग, यानी मैं और मेरी टीम के कुछ लोग हैं जो कर रहे हैं। आप लोग पैनिक ना हो। अगर आपको टाइम थोड़ा सा देर से मिल रहा है, अगर मैंने आपको बताया कि अगर आप लोग दूर से हैं, किसी दूर सिटी से हैं, दूर कंट्री से हैं, आप आए, आप बताएं, आप उनको बताएंगे, मेरे असिस्टेंट्स को, मेरे अमले वाले लोगों को। मैं अभी आपको इस वीडियो के एंड में फ़ोन नंबर्स भी बताऊंगी क्योंकि आप लोग ऊपर से पढ़ते ही नहीं हैं। आप उनको बताएंगे तो वो आपको जल्दी नंबर दे देंगे। और आपने पैनिक नहीं होना। पैनिक होके आप क्या कर रहे हैं? मुझे 3-4 पेशेंट ने इस तरह की बातें बताई हैं कि मुझे नहीं पता कि वो कौन से लोग हैं जो आपको बुला लेते हैं, मेरे से फ़ोन पे बात कराते हैं, जो कि मैं नहीं होती। आई डोंट नो मेरी वो फ़ोन पे आवाज़ कैसे जनरेट कर लेते हैं कि आप लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहबा आपकी बात थी। मैं आपको बताऊं, मैं टेलीफोन पे सवाए ऑनलाइन अपॉइंटमेंट में कोई प्रोसीजर नहीं करती। प्रोसीजर जो है वो मेरी फिजिकल प्रेजेंस में ही आपके होते हैं। खुदा के लिए आप इन चीज़ों पे लोगों के हाथों लुटना, बर्बाद होना छोड़ दें। आप मेरी बात को समझ लें। मैं अगर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट, आपको टाइम मिला है और आपसे मैं अभी तक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट पे बात नहीं कर सकी, खुदा के लिए मत समझिए कि मैं आपका पैसा लेके आपकी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट के, आप इंटरनेशनल पेशेंट हैं और मैं ऑनलाइन $100 लेकर भाग जाऊंगी आपके लिए। ऐसा नहीं है। आपको हो सकता है महीना एक वेट करना पड़े, 2 महीने वेट करना पड़े, क्योंकि मेरे लिए इम्पॉर्टेंट हैं फिजिकल पेशेंट जो मेरे दरवाजे पे पहुंच जाते हैं। आप लोग भी मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जाहिर है मेरा टाइम बचेगा तो मैं आप लोगों को टाइम दूंगी ना। अब मुझे ये बताएं कि मैं इस वक्त अगर कमरे में आ रही हूं तो मैं किस तरीके से, कब आप लोगों को टाइम दूंगी। तो खुदा के लिए पैनिक ना हो, परेशान ना हो। इस तरह के हाथों में पिछली वीडियो देखें कि वो बंदा कैसे बता रहा है। मुझे नहीं पता कौन सा लाइफ केयर हॉस्पिटल है, कौन से हॉस्पिटल में उसको बुलाया, 2 लाख ले लिया, उससे कहा कि तुम्हारे स्टेम सेल हो गए हैं। खुदा के लिए अपना होश करें। और मैं देख रही हूं कि लोग क्या करते हैं, कुछ लोग प्रोफेशनल जेलसी से गलत इंफॉर्मेशन दरमियान में देना शुरू कर देते हैं कि मैंने स्टेम सेल कराया, मेरा 20 लाख खर्चा आया। 20 लाख खर्चा नहीं है, $1000 किट का खर्चा था जो आपके $1200 की इक्विवेलेंट हो गया है। ठीक है, ये आपका टोटल खर्चा है जो आपने खुद उठाना है। इसकी पेमेंट मत अदा कीजिएगा जब तक आप मुतमईन नहीं होते। अगर आप किट की पेमेंट एक दफा पे कर देंगे, आपकी जो हम
سلوشنز وغیرہ، آپ کی کٹیں، آپ کے کنزیومیبل جو ہم آپ کے لیے منگوائیں گے وہ 2 ماہ میں ایکسپائر ہو جائیں گے، چاہے آپ اس کو کروائیں یا نہ کروائیں، آپ کی وہ ساری پیمنٹ ضائع ہو سکتی ہے۔ اس لیے آپ نے کیا کرانا ہے، پیمنٹ تب دینی ہے جب آپ کو یقین ہو جائے، اور پیمنٹ ناقابل واپسی ہوگی، اور اس میں 20 لاکھ 30 لاکھ کوئی خرچہ نہیں ہے۔ آپ لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، میرے لیے اگست کا مہینہ آپ کی دعاؤں سے بہت بہت مبارک ثابت ہوا۔ یہ میری برتھ ڈے نہیں تھی، یہ میرا جشن آزادی نہیں تھا، یہ ہمارا یوم نجات بھی تھا۔ ہم نے اینڈرولوجی انسٹیٹیوٹ کے ساتھ، جو ہمارا ڈاکٹر زیووز کے ساتھ ایک ہوا تھا، ایک ہمارا کانٹریکٹ تھا، وہ ہم نے ختم کر دیا۔ کانٹریکٹ کیا تھا؟ ساری سروسز میں دے رہی تھی انٹرنیشنل پیشنٹس کو، اور انٹرنیشنل پیشنٹ کے پیسے ڈاکٹر زیووز رکھ کے، اور پھر ہمارے پاس جو ہم آپ سے پیمنٹ لیتے ہیں اتنی ہی ہمیں دیتے تھے، جو میرے لیے بڑی تکلیف دہ تھی۔ میرا یہ خیال تھا کہ یہ میرے اوورسیز بہن بھائیوں کو اس کا صلہ ملنا چاہیے، اور الحمدللہ میں اب اس لیول پر کھڑی ہو چکی ہوں۔ ہم اپنے تمام میڈیا کنزیومیبل، ہمارے ساتھ تمام ایجنسیز، ہمارے ساتھ تمام جو میڈیا پرووائڈ کرتی ہیں، کیونکہ ہم سب سے بڑے یوٹیلائزنگ کمپنی ہے پاکستان میں ہم نے سب سے زیادہ سٹیم سیل کیے ہیں۔ ہم نے پاکستان میں ان لوگوں کو سروسز دی ہیں، الحمدللہ سکسیس ریٹ دی ہے، اور اب ہمیں کسی ادارے کے تھرو وہ چیزیں نہیں منگوانی، ہمیں کمپنیز ڈائریکٹلی دینے کے لیے تیار ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ لوگوں کو یہ $1200 کا، جو پاکستان کے رجسٹرڈ پیشنٹ ہیں ان کی $1200 ان کی کاسٹ پڑے گی، اور جو ہمارے اوورسیز رجسٹرڈ پیشنٹ ہوں گے ان کی $2000 کاسٹ ہوگی صرف۔ تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ آپ نے پینک نہیں ہونا، نہ کسی کی باتوں میں آنا ہے۔ میں اکیلی ہوں، میں نے آپ کو سروس دینی ہے۔ اگر آپ کو 2 مہینے 6 مہینے کا ٹائم مل رہا ہے تو پلیز فار گاڈ سیک ناراض نہ ہو، ٹھیک ہے؟ میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ کو ہم اکوموڈیٹ کریں گے، اور جب اللہ کے کرم سے آپ کا سکسیس ہوگا تبھی آپ کا سکسیس ہوگا۔ میں نے کسی جگہ کلیم نہیں کیا کہ اس میں 100% سکسیس ہے۔ سکسیس ویریز اکارڈنگ ٹو پیشنٹ۔ سکسیس جو ہے، کسی پیشنٹ کا سکسیس 16% بھی ہو سکتا ہے، کسی کا 50% بھی ہو سکتا ہے، کسی کا 30%، 40%، 16 to 52% ویری کرتا ہے پیشنٹ ٹو پیشنٹ۔ میں آپ کو دیکھنے کے بعد بتا سکتی ہوں کہ آپ میں کتنا سکسیس ہے، یا آپ میں 0 سکسیس ہے، یا آپ میں بہت اچھا سکسیس ہے، یا آپ کو دیکھنے کے بعد، آپ کی ایویلویشن کرنے کے بعد پتا چلے گا۔ خدا کے لیے ادھر ادھر کی باتوں میں پھرنا بند کریں۔ میری اس ویڈیو کو اللہ کے واسطے لوگوں تک پہنچائیں، جو لوگ جن کو ٹائم نہیں مل رہا۔ باقی رہ گئے جو میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ ایوارڈ کی خوشی میں غریب لوگوں کے لیے پیکج کا اعلان کروں گی۔ میں انشاءاللہ تعالی، مجھے ربیع الاول کا انتظار ہے، مجھے جیسے ہی میرا ربیع الاول سٹارٹ ہوتا ہے میں آپ لوگوں کو خوشخبری دوں گی، بہترین پیکج دوں گی ان لوگوں کے لیے جو $1200 بھی افورڈ نہیں کر پا رہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ریلیکس رہنا ہے، مطمئن رہنا ہے، جو آپ کا مقدر ہے وہ آپ کو ہی ملنا ہے۔ اور اس کے بعد بھی، سٹیم سیل کرانے کے بعد بھی آپ کو حوصلہ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ نے انٹرنیشنل لیول پہ جانا ہے تو آپ کرا سکتے ہیں۔ جو لوگ میرے ساتھ اس لیے اٹیچ تھے کہ شاید ڈاکٹر زیووز ان کا سٹیم سیل کریں گے، تو وہ ڈاکٹر زیووز کے پاس جا سکتے ہیں، ان کو ہمارے سینٹر میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر زیووز از سیکنگ فار another سینٹر، شاید ٹرکی میں ان کو مل جائے، کہیں بھی مل جائے، تو آپ ان کے سینٹر میں جا سکتے ہیں۔ جو لوگ میری سروسز، اینڈرولوجی کی سروسز ہمارے اسٹار اکسی سے لینا چاہ رہے ہیں، میں ان کے لیے حاضر ہوں۔ سکینہ انٹرنیشنل ہاسپٹل کی ٹیم آپ کے لیے حاضر ہے، اور آپ نے مطمئن رہنا ہے، اپنی باری کا ویٹ کرنا ہے، پینک نہیں ہونا۔ یہ سب سے بڑا میسج ہے آپ لوگوں کو۔ اور اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے تو ڈیفینیٹلی ہمیں، جب میں آپ کو کیمپ لگاؤں گی، اسپیشل آپ لوگوں کے لیے ارینجمنٹ کروں گی، تو آپ نے اس میں آ کے اپنا اندراج کرانا ہے، اور انشاءاللہ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ ٹو گیو یو دا بیسٹ ٹریٹمنٹ، بیسٹ IVF اکسی پروٹوکالز، اور بیسٹ اسٹیم سیل پروٹوکالز، اور ایوری
ریپروڈکٹیو سرجری کا جو بیسٹ پروٹوکال ہے وہ آپ کو دوں گی. فی امان اللہ.